आदाब नाजरीन, पेश है क़ुव्वत समाअत से महरूम अफराद के लिए ख़बरों का बुलेटिन। जम्मू कश्मीर में आज डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कौंसिल चुनाव के चौथे मरहले के तहत वोट डालने का अमल दोपहर 2 बजे इख्तिताम पजीर हुआ। आज के मरहले में जम्मू कश्मीर के 34 हलकों में वोट डाले गए, जिनमें 17 हलके कश्मीर के और बाकी 17 हलके जम्मू डिवीज़न के थे। वादिया कश्मीर में 48 ख़वातीन समेत 138 उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि जम्मू डिवीज़न में 34 ख़वातीन समेत कुल 111 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। 50 खाली सरपंच सीटों और 216 पंच नशस्तों के लिए भी आज वोट डाले गए। कोविड वबा के पेश नज़र आज के चुनाव के लिए माकूल इंतज़ामात किए गए थे, जबकि पुरअमन और मुनसिफाना चुनाव को यकीनी बनाने के लिए हिफाजत के भी कड़े बंदोबस्त किए गए थे। दरियासना चौथे मरहले के इख्तिताम के बाद अब इंतज़ामिया की तवज्जो डीडीसी चुनाव के 5वें मरहले की तरफ मरकूज़ हो गई हैं। 5वें मरहले का चुनाव 10 दिसंबर को मुनक्कद होगा। इस मरहले के लिए भी मुख्तलिफ सियासी पार्टियां और उनके लीडरान वोटरों को अपनी तरफ माइल करने के लिए जी तोड़ कोशिशें कर रहे हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा है कि आवाम को बेहतर सहूलियात दस्तयाब रखने के लिए बिजली सेक्टर को वसअत देकर और इसमें जदीदियत लाकर ठोस इक़दामात किए गए हैं। उन्होंने कल बेमिना श्रीनगर में कश्मीर पावर डिस्ट्रीब्यूशन कॉरपोरेशन लिमिटेड के ई कस्टमर केयर सेंटर का इफ्तिताह करके इसे आवाम के नाम वक्फ कर दिया। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि बिजली सारिफिन की शिकायत का बरवक्त अजाला करने के लिए ये सहूलत मौसर और फ़ायदेमंद साबित होगी। उन्होंने कहा कि इस सेंटर की बदौलत बिजली सप्लाई में किसी भी खलल के बाद कम से कम वक्त में इसकी बहाली यकीनी बन सकती है। मनोज सिन्हा ने यह भी कहा कि इस निज़ाम की बदौलत कार्रवाई से मुतल्लिक रिपोर्ट दस्तयाब होगी, जिसकी बिना पर जवाबदेही और शफाफियत को यकीनी बनाया जा सकता है। तकरीब पर एलजी के मुशीर बसीर अहमद ख़ान, चीफ सेक्रेटरी BVR सुब्रमण्यम, प्रिंसिपल सेक्रेटरी PDD रोहित कंसल और कई दीगर अफसरान भी मौजूद थे। इसी दौरान पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी रोहित कंसल ने कहा है कि बिजली महकमा कलीदी सेक्टर होने के नाते सरकार की ख़ास तवज्जो का मरकज़ है। इन बातों का इजहार उन्होंने कल एक आला सतह की मीटिंग के दौरान गांदरबल और बांडीपोरा अज़ला में PDD महकमे के कामकाज का जायज़ा लेते हुए किया। मिनी सेक्रेटेरिएट गांदरबल में हुई इस मीटिंग के दौरान रोहित कंसल ने
متعلقہ انجینئروں سے کہا کہ وہ نظم و ضبط کے ساتھ اپنے فرائض انجام دیں۔ انہوں نے پاور ڈیولپمنٹ کارپوریشن کے کام کاج کا بھی جائزہ لیا اور زیر عمل پروجیکٹوں پر جاری کام میں سرعت لانے پر زور دیا۔ بعد میں انہوں نے 150 میگا واٹ اپر سندھ ہائیڈل پروجیکٹ اور 280 میگا واٹ آلسٹینگ بجلی اسٹیشن کا بھی معائنہ کیا۔ مرکز نئے زرعی قوانین پر تعطل ختم کرنے کے لیے بدھ کے روز نئی دلی میں کسان یونینوں کے نمائندوں کے ساتھ چھٹے دور کی بات چیت کرے گا۔ زراعت کے وزیر نریندر سنگھ تومر نے کہا ہے کہ حکومت نے ان شکوں کو حل کرنے کے لیے ایک حکمت عملی تیار کر لی ہے جن پر کسان لیڈروں نے اعتراضات اٹھائے ہیں۔ انہوں نے اس بات کی بھی یقین دہانی کرائی کہ مرکزی حکومت کسانوں کے مفادات کے تئیں پوری طرح پرعزم ہے اور مستقبل میں بھی ان کے لیے پورے جذبے اور لگن کے ساتھ حکومت کام کرتی رہے گی۔ دنیا کی ایک بڑی دواساز کمپنی فائزر نے بھارت میں اپنے کووڈ-19 ویکسین کے ایمرجنسی استعمال کی منظوری کی درخواست کی ہے۔ فائزر نے ادویات سے متعلق انضباطی ادارے کو پیش کی گئی اپنی درخواست میں بھارت میں یہ ویکسین فروخت کرنے اور اس کی تقسیم کاری کے لیے درآمد کرنے کی اجازت مانگی ہے۔ فائزر بھارت میں اپنے کووڈ-19 ویکسین کے ایمرجنسی استعمال کے لیے ڈرگز کنٹرولر جنرل آف انڈیا سے منظوری طلب کرنے والی پہلی دواساز فرم بن گئی ہے۔ جموں کشمیر میں کل نوویل کرونا وائرس کے 531 نئے پازیٹیو معاملات سامنے آئے تھے، جن میں سے 223 کا تعلق کشمیر ڈویژن سے اور 308 کا جموں ڈویژن سے تھا۔ اس طرح پازیٹیو معاملات کی کل تعداد اب 1,13,288 تک پہنچ گئی ہے۔ کل دونوں صوبوں سے تعلق رکھنے والے 4 کووڈ مریض بھی فوت ہو گئے، جن میں سے جموں ڈویژن کے 3 اور وادی کشمیر کا 1 مریض شامل تھا۔ حکومت کی طرف سے کووڈ-19 کے بارے میں جاری کیے گئے روزانہ میڈیا بلیٹن میں بتایا گیا ہے کہ اب تک کووڈ-19 کے 1,13,288 کیس سامنے آئے ہیں، جن میں سے 5,170 ایکٹیو ہے۔ اب تک 1,06,372 افراد شفا یاب ہوئے ہیں۔ جموں کشمیر میں کرونا وائرس سے مرنے والوں کی مجموعی تعداد 1,746 تک پہنچ گئی ہے، جن میں سے 1,126 کا تعلق کشمیر صوبے سے اور 602 کا تعلق جموں صوبے سے ہیں۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی قوت سماعت سے محروم افراد کے لیے خبروں کا بلیٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ اگلے شمارے تک اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔